तुम मातम करने आए हो, सैयदा को उनसे लाल का पुलसा देने आए हो, तो गुवारो ये आजादानी हमको बड़ी मेहनतों से मिली है। जानते हो एक दौर था मुतवक्किल का, दुश्मन अहले बैत मुतवक्किल का दौर, तो जब उसने आजादारी से पाबंदी लगा दी थी, आज इतना बड़ा मजमा, मेरी माए और बहनें आई हैं जनाब जैनब का मातम करने के लिए, चार साल की बच्ची सकीना का मातम करने के लिए। ऐसे हुआ तो ये आजादारी हमको बड़ी मेहनतों से मिली, हमने बड़े कुर्बानियां दी हैं इन आजादारियों को हासिल करने के लिए। जानते हो मुतवक्किल ने आजादारी पे पहरा लगा दिया था शुक्रवारों, तारीख ने हमें बताया है कि जमाने में मुतवक्किल ने ऐलान कर दिया कि अगर कोई कब्र हुसैन की जियारत को जाना चाहता है तो जाए, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि वो जाए तो लेकिन अपने साथ एक और लेके आए, दो फरदाए, उनमें से एक जियारत को चला जाए, एक कब्र हो जाए। लोग जाते रहे शुक्रवार, एक दिन तारीख आवाज देती है कि एक औरत अपनी गोद में छोटे से बच्चे को लेके आए और आने के बाद उसने आवाज दे, मुतवक्किल के सिपाहियों, मैं हुसैन गरीब की जियारत को जाना चाहती हूँ, मुझे इमाम हुसैन की जियारत को जाना है। लोगों ने पूछा, सिपाहियों ने पूछा, तुमने हाकिम का हुक्म सुना है कि एक कत्ल हो जाए और एक चला जाए, एक कत्ल हो जाए एक चला जाए। इससे गुरु तारीख आवाज देती है कि भारत ने आवाज दी, हाँ मैं अपने साथ शहीद होने वाले को बुलाई हूँ। का कौन है? का ये मेरी आहोश में जो छोटा सा बच्चा है ना, यही है मैं इसे शहीद कर दो, इसे जिबा कर दो और मुझे हुसैन की जियारत को जाने दो, इसलिए कि मैं अपने बच्चे को कब्र होना गवारा करती हूँ। लेकिन मुझे ये गवारा नहीं है कि मैं आपका हुसैन की जियारत छोड़ दूँ।
जगा कल्ला हो खैर जगा ए सोगवरो तुम्हारा सोचो मेरे और माओ बहनो तुम्हारी आवेश में भी तो छोटे छोटे बच्चे हैं मेरा सोचो उन बच्चों के बारे में सोचो ए सोगवरो मेरे भाइयों मेरा सोचो हुसैन की जियारत हमें कैसे मिली है हुसैन का मोहब्बत हमें कैसे मिली है ये हुसैन जो आजादारी बड़ी मेहनतों से हमें मिली है अभी तुम जियारत करोगे तुम्हारी निगाहों के सामने अलम आएगा फिर जना आएगा आएगा हमारिया आएंगे सोगवारे तुम जियारत करोगे ना लेकिन सोचो ये हमारिया इनके हम जियारत करने के लिए आए हैं कितनी मेहनतों से हमें मिली है सोगवारो तारीख आवाज देती है कि सिपाहियों ने मुतवक्किल ने कहा कि लाओ वो बच्चा कहा है सोगवारो बच्चा लाया गया अल्लाह किसी माँ को मंजर न दिखाए अल्लाह किसी माँ को ये मंजर न दिखाए एक माँ की निगाहों के सामने और उसका छोटा सा बच्चा सुना कर दिया जाए मुतवक्किल के सालिम सिपाहियों ने उस बच्चे को सुना कर दिया बच्चा सुना हुआ माँ के सामने माँ ने अपनी आंखों के आंसू पोंछे और आवाज दी मेरे लाल मुझे माफ करना मैंने चिल्ला दिया लड़कों के सबका भूल किया मैं अपने आका की जियारत पे जा रही हूँ इस रोजगार तारीफ कहती है जैसे ही उस औरत का कदम बढ़ाया मुतवक्किल के सिपाहियों ने कहा एक हुक्म और है का हुक्म क्या है का हुक्म यह है कि तू सिर्फ जियारत करने नहीं जाएगी उस बच्चे की लाश पर कदम रखकर गुजर जा और अपने आका हुसैन की जियारत को चली जा सोगवार तारीख आवाज लेती है एक मरतबा उस बच्चे और उस औरत ने अपने बच्चे की लाश को देखा और एक नया आवाज दी दीदी नमाज जज़ाकल्लाहु खैरन जज़ा खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम अहले बैत के ए सोगवारो वो औरत गुजर गई करबला पहुंच गई ज़ियारत करने के लिए पहुंच गई सोगवारो गुना कल्ला हो खैर जमा खुदा तुम्हें किसी गम में न बुलाए मुतवक्किल ने बड़े स्वर उठाए हैं सोगवारो देखो आज तो बहुत आसानी हो गई है हम तुम सुनते रहते हैं रोजाना फला जियारत को गया है फला जियारत को गया है फला जियारत करके आया है और जो भी आता है ना जियारत करके हम उसके इस्तकबाल के लिए जाते भाई तो बड़ा खुशकिस्मत है तो तुझे सर ये मौला की जियारत के शरफा दे लिया लेकिन सोगवारो ये हुसैन की जियारत कितनी कीमती है सुनोगे ए मेरे नौजवानों आज तो तुम बेवादा करते हो कि हम आपा हुसैन की जियारत को जा रहे हैं बच्चे नौजवान मुझसे कहते मौला ने दुआ कीजिएगा कि मौला हमारी जियारत को शौक कबूलियत अता करे हम जियारत करने जा रहे हैं लेकिन सोगवारो मुतवक्किल कितना जालिम बादशाह था जिसने जियारत ऐमान हुसैन पर पाबंदी लगा रखी थी एक पाबंदी सुना दी तुमको और सोगवारो अब तुम्हारी निगाहों के सामने अलमारा उससे पहले दो जुमले सुना दो सुनोगे पाबंदी लग गई आज हम जियारत हुसैन के लिए रोबिया नहीं देखते पैसा नहीं देखते कितना लगवाए नहीं पूछते भाई इतना बता दो क्या हमें आता हुसैन की जियारत को करना है हम अपने सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हैं लेकिन हमें आका हुसैन की जियारत में ले जाइए सोगवारो मुतवक्किल ने पैगाम लगा दी सोगवारो जो तुम्हारी निगाहों के सामने अब पहली सदी आ रही है ये आलम तुम्हारे सामने आ रहा है ना सोगवारो इसे बशीर का आलम कहते हैं जब लुटा हुआ काफिला मदीने पहुंचा था ना तो बाहर मदीने के इमाम सज्जाद ने काफिले को शुरू कर करवाया और उठवाने के बाद एक मरतबा बशीर को बुलाया बशीर तू तो शायर ना जा हमारे सुनानी मदीने लेके चला जा और मदीने वालों को बता दे कि हुसैन का लुटा हुआ काफिला आ गया बशीर चला अलम लेके चला सोगवारो और कहता चला या अहिल्लाह सब अल्लाह मकाम लहुम बिहा तो जल हुसैन मोहम्मद नहीं नजर आ रहे आई जिस मोमिन हो निकल कर हो मुजरद व राशो मिन हो अलग तना तुम उदारो अरे मदीने वालों मदीना रहने की जगह नहीं रह गया
حسین قتل کر دیے گئے. اے مدینے والے, حسین کا جسم نازلی کربلا میں خاطر خون نہ پلٹینا پڑا رہا, اور حسین کے سر کو ارے نیزے کے دیال بندیال پھرایا گیا. ایسے وہ ارے بشیر پہنچا, ارے یہ سنانی لے کے مدینے میں محلہ بنی ہاشم میں پہنچا. سے وہ ارو تاروخ آواز دیتی ہے, ایک چھوٹے سے بچے نے دیکھا کہ عالم ایک شک لے ہوئے آواز بھی, بھائی عالم تیرے ہاتھ میں کیسے آیا؟ تو کیوں پوچھا ہے؟ آواز بھی مجھے معلوم ہے کہ میرا بابا علمدار ہے, علم تو اس کے ہاتھ میں ہونا چاہیے تھا. اس نے کہا تم کس کے بچے ہو؟ آواز بھی میں آپ بادشاہ علمدار کا لڑکا ہوں. جنا کرنا ہو خیر کرا, اے سور وارو الم آ رہا ہے نا سور وارو. ایک مطلب وہ بچہ دوڑتا دوڑتا گیا, اور جانے کے بعد گھر میں داخل ہو کے کہنے لگا دادو ارے کوئی میرے بابا کا الم لے کے آیا ہو؟ جنا کرنا ہو خیر کرا, اے دادی کوئی میرے آؤ میرے بابا کا الم لے کے آیا ہے. اور دادی میں کہہ رہا ہے کہ یہ مدینے والا مدینہ رہنے کی جگہ نہیں رہے گا, اور حسین قتل کر لیے گئے. یہ سننا بات مومن کی کھڑی ہو گئی, چادر پروف کی تیز کندھے سے چلتی ہوئی آئی, اور آنے کے بعد بشیر کے پاس تھا. بشیر کیا کہتا ہے؟ ارے کون حسین مار دیا گیا؟ کون کی سیدہ کا نام لوٹا گیا؟ آواز دی دی دی, ارے سیدہ کا لال حسین مارا گیا, نبی کا نواسا حسین مارا گیا, حسن کا پوتے بازی حسین مارا گیا, عباس کا آقا حسین مارا گیا. ارے ان بی بی نے ایک مرتبہ نظر کا رخ کیا والی, ارے سن رہے ہو یہ بشیر کیا کہہ رہا ہے؟ جگہ کلیا ہو خیر جگہ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ بلائے. سر گوار ہو یہ علم آ رہے ہیں, سر گوار تمہاری نگاہوں کے سامنے. یہ علم اس علم کی شبیہ ہے جو کربلا کے میدان میں عباس کو حسین نے دیا تھا. بھیا تم میرے لشکر کے علمدار ہو, اے عباس تم میرے لشکر کے علمدار ہو. سر گوار یہ عالم تمہاری نگاہوں کے سامنے آ رہا ہے سو گوارو, یہ عالم کئی کربلا کے میدان میں عباس نے اٹھایا تھا, اور ایسا عالم اٹھایا کہ آج عباس کو علمدار کہا جاتا ہے. علی نے بھی عالم اٹھایا تھا لیکن علی کا علمدار کہو تو علی یاد نہیں آتے. ایسے گوارو تمہاری نگاہوں کے سامنے عالم ہے. سوگوارو عباس علم لے کر کربلا کے میدان میں فرات کے کنارے گئے تھے نا سوگوارو, جب عباس علم لے کر فرات کے کنارے گئے ہیں سوگوارو, تو تاریخ آواز دیتی ہے کہ سکینہ در خیمہ پہ 40 بچوں کو لیے ہوئے کھڑی تھی, اور بچوں سے کہہ رہی تھی بچوں میرا چچا دریا کنارے جا رہا ہے, اے بچوں میرا چچا دریا کنارے جا رہا ہے, دیکھ رہے ہو علم میں ایک مشکی بندی ہوئی ہے. اے سوگوارو یہ اس مشک کی علامت ہے, جو اس بش کی ہگی ہے کہ جو مشک سکینہ نے عباس کے حوالے کی تھی. اے سوگوارو ہر علم کے ساتھ ایک مشک اسی لیے بندھی رہتی ہے کہ دنیا کو چچا اور بھتیجی کی محبت کا احساس ہوتا رہے. سوگوارو یہ علم فرات کے کنارے عباس لے کے گئے تھے نا, تو چھوٹی سی 4 سال کی بچی سکینہ مسلسل کہہ رہی تھی بچوں میرا چچا پانی لینے جا رہا ہے, میرا چچا پانی لینے جا رہا ہے, میرا چچا پانی لینے جا رہا ہے. لیکن سوگوارو چھوٹے چھوٹے بچے سوتے ہوئے کوزے لیے ہوئے علامات دے رہی تھی, اللہ تاش اللہ تاش ہائے پیاس ہائے پیاس. سکینہ کہہ رہی تھی بچوں چپ لے جاؤ, اب پیاس کا شکوا نہ کرو, ارے میرا چچا پانی لینے جا رہا ہے. جزاک اللہ خیر جگہ. سوگوارو عباس چند کرتے ہوئے ایک مرتبہ دریا کے کنارے پہنچے, سکینہ نے آواز دی بچوں خوش ہو جاؤ کہ ہماری پیاس بجھنے والی ہے, دیکھو عالم دریا کنارے پہنچ گیا.
वजन फिर बुलंद हुआ। सकीना ने आवाज दी, बच्चों आज तो प्यास हमारी बुझ जाएगी, देखो आलम आ रहा है, अलमदार मेरा चचा अब्बास पानी लेके आ रहा है सब औरो। लेकिन इतने में एक मर्तबा अलम दाहिनी जानिब झुका, इधर अलम दाहिनी जानिब झुका सब औरो, उधर सकीना की आस टूटने लगी। चन्ने उनसे बच्ची ने अपने हाथ से कूजा जमीन पर रखा और दोनों हाथ बुलंद करके आवाज़ दी, परवरदिगार अरे मेरे चचा की खैर हो, जज़ाकल्लाहु खैरा जज़ा सोगवारो, आलम फिर बुलंद हुआ। सकीना की आज फिर बन गई कि मुझे हमें पानी मिल जाएगा, लेकिन सोगवारो तारीख आवाज देती है एक मरतबा आलम बाएं जानिब झुका, आज जो आलम बाएं जानिब झुका है सोगवारो, तो सकीना जल्दी जमीन पर बैठ गई और दोनों हाथ बुलंद करके आवाज दी, ए परवरदिगार अरे मेरे चचा को मुझसे मिला दे। चला कल्ला को खाना चला, आज यही अल्लाह सबको सदेने का सोगवारो, ये आलम आ रहा है ना, ये सोगवारो सुनो के रवायत का एक जुमला तुमको सुनाता हूँ, खुदा की कसम रोने के लिए जुमला काफी है। तारीख आवाज देती है कि जब 21 रमजान को मौलाए कायनात की दुनिया छोड़ रहे थे ना, तो एक मतबा आवाज दी, अब्बास को मेरे करीब लाओ, अब्बास को मेरे करीब लाओ। देखो हमारे बुजुर्गों ने ये उसूल बनाया है कि जब भी आलम आएगा ना तो पहले अली के रोजे के ऊपर आएगा, यहाँ के सलामी बेगा जानते हो क्यों, ये बुजुर्गों की बनाई हुई रवायत गलत नहीं है। ये इसलिए है कि जब 21 रमजान को अली इस दुनिया से जा रहे थे तो आवाज दी, अब्बास को मेरे करीब लाओ, अब्बास को मेरे करीब लाओ। जब अब्बास करीब आए ना सोगवारो, एक मरतबा अली ने अब्बास का हाथ पकड़ा और अब्बास से आवाज दी, अब्बास अरे अगर करबला के मैदान में सलात पे कब्जा कर लेना तो उस वक्त तक पानी न पीना जब तक के हुसैन की प्यास न बुझ जाए, जब तक हुसैन की प्यास न बुझ जाए। सोगवारो अरे अब्बास का आलम नहीं कहने आता है, बाबा मैंने आपकी वसीयत पे अमल किया, बाबा मैं प्यासा रहा, मैंने पानी छुआ था तो मैंने अपना बाजू कटा दिया। जजाक अल्लाह खैरा जजा, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए। ए सोगवारो मुसलसल अलम आ रहे हैं ना अब्बास, अलम लेके फरात के किनारे गए थे और फरात के किनारे अब्बास ने मशकीजा भरा, मशकीजा लेके अब्बास खैमे के जाने चले, पहले दाहिना हाथ बंदा है। जब जनाब अब्बास का दाहिना हाथ कटा है ना सोगवारो, तो जनाब अब्बास ने शेर पढ़ा है, वल्लाहे इन कततुम यमनी, तुमने मेरे दाहिने बाजू को काट दिया और तुम ये समझते हो कि मैं जोर हो जाऊंगा, मैं शेर हजर करा, मैं शेर खुदा हजर कर्रार का लालो हूं, मैं तुमसे अच्छा नहीं करूंगा। सोगवारो अब्बास जंग करते रहे, बाया बाजू कटा, अब्बास की आस अभी भी नहीं टूटी, तो सोच रहे थे कि किसी तरीके से पानी खेमा गांव तक पहुंच जाए। लेकिन एक मतबा एक शकी का तीर चला और ये तीर जो चला है सोगवारो, तो समझ कर सकीना पे लगा, इधर पानी बहा, उधर अब्बास की आस टूट गई, अब्बास आगे बढ़ रहे थे सोगवारो, लेकिन तारीख आवाज देती है अब अब्बास पीछे चले, अब्बास लौटने लगे। अरे अब्बास खैमा गा कर कैसे जाए, सकीना से वादा करके आया था, ये मेरे लाडली अभी पानी लेके आता हूँ, लेकिन अब पानी नहीं है। एक मरतबा वरका इब्ने नौफल ने जनाब अब्बास के सब पे गोल लगाया सोगवारो, अरे अब्बास गोले से जमीन पर आए, आवाज भी आका हुसैन गुलाम का आखिरी सलाम कबूल कीजिए। जगह
پاک اللہ بخار جگہ خدا آپ کو کسی غم میں نہ بلائے. ایسے گوارے جو نسل صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں یہ رسول احمد کی نشانی ہے تمہاری نگاہوں کے سامنے. انتہائی حقیقت کے ساتھ اسے چومو, انتہائی احترام کے ساتھ اس کا استقبال کرو. ایسے گوارے دور سے مبارک کرو اور کہتے چلو اے آقا عباس خدا حافظ. جگہ کر لو خیر جگا ہاں سو گوارو عباس نے کہا میدان کربلا میں آ رہا ہوں خدا حافظ آقا حسین. اے غلام کا سلام قبول کیجیے. اس گور تاریخ آواز ہوتی ہے حسین اٹھے تو مسنت سے عباس کی آواز سن کے, لیکن اللہ کتنی مصیبت حسین پہ پڑی کہ حسین نے نہ کہا اے عباس الان ان کا سارا ظاہر بھیا, ارے تمہارے مرنے سے میری کمر ٹوٹ گئی اور اللہ کا ہی لگتی ہے عباس. ارے اب تمہارے بغیر اس دنیا میں رہنا مجھے دوارا نہیں ہے میرے بھائی عباس. اور ایک مرتبہ حسین چلتے ہوئے آئے میدان کربلا میں, دیکھا برادر کا بھائی ارے ایڑیا لگا ہوا ہے, سرانے پہنچے بھیا عباس ارے حسین آ گیا. اے عباس حسین آ گیا. زمینیں گرم پہ حسین بیٹھے, عباس کے سر کو اٹھایا اپنے زانوں پہ رکھا اور آواز دی عباس آنکھیں کھولو ارے تمہارا عباس حسین آ گیا. سوگوارو تعریف کرتی ہے عباس نے کہا آقا آنکھ کیسے کھولوں. آقا ایک آنکھ میں تیر پیوست ہے ایک میں سر کا خون بھرا ہوا ہے آقا. ارے آپ سے کیا کہنا ہے میرے آقا. ارے جب میں اس دنیا میں آیا تھا تو میں نے اس وقت تک آنکھ نہیں کھولی تھی آقا, جب تک کہ آپ کا روح زیبا نہیں دیکھا تھا. لیکن آقا آج کیسے دیکھو دنیا سے جا رہا ہے آقا, خواہش تو یہ ہے کہ آخری مرتبہ آپ کا چہرہ دیکھ لو. کہا بھیا آ کے بولو. ایک مرتبہ حسین نے آقا کا دامن پکڑا اور پکڑنے کے بعد عباس کے آنکھ سے خون صاف کیا. عباس نے ایک مرتبہ ارے دیکھا حسین کے چہرے کو کہا خدا حافظ. سوگوارو بہت احترام کے ساتھ استقبال کرو اس شدید کی ارے اس جنا کی شدید کی. سوگوارو کہ جو حسین کو سنانی لے کے آیا تھا خیمہ دار میں آج تمہارے درمیان آ رہا ہے ارے بابفا ہے. بہت احترام سے سوگوارو بہت احترام بڑے اطمینان کے ساتھ دیکھو سواری کا جو حسین کے سواری کی شدید ہے سوگوارو. ارے یہ حسین کی سواری کو جنا گیا تھا جب آخری رخ سے حسین آئے ہیں تو اس کے بعد وفا کو قدم رکھنے کے بعد آواز دی اے استبا وفا حسین کو آخری وعدہ گاہ تک پہنچا دے. استبا وفا نے اپنے سنہوں کی طرف اشارہ کیا اور جب حسین اس کے فرش سے ڈگ مکانے لگے تو ایک مرتبہ سے گوارو یہ تمہاری نگاہوں کے سامنے اب تمہاری نگاہوں کے سامنے سے گوارو ہم آقا امام حسن عسکری کا تعلق آ رہا ہے. سوگوارو آج تمہاری ذمہ داری ہے, آج تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم اپنے آقا کو اپنے امام زمانہ کو پوچھا دو. تابوت آ رہا ہے امام حسن عسکری کا. سوگوارو 28 سال کی عمر تھی صرف میرے امام کی, 11 امام کی 28 سال کی عمر تھی. میں کہنا کہ اب باقی میں امام سے غور دیا اور اس کے بعد تاریخ آواز دیتی ہے کہ جنازہ گھر میں لا جا کے رکھا گیا. آواز متمد عباسی نے حکم دے دیا تھا, سپاہیوں کا پہرا لگوا دیا تھا کہ سپاہیوں دیکھو حسن عسکری کے گھر سے رونے کی آواز نہ آئے. صرف دو عورتیں ہیں, ایک حکیمہ خاتون ایک نرجس خاتون, ایک امام زمانہ کی ماں نرجس خاتون اور ایک حکیمہ خاتون جارم امام کی بہن.
حسین اللہ اکبر ایسے ہوا رو اب تمہارے نگاہوں کے سامنے سے ہوا رو زینب کی امانی کی سبھی آ رہی ہے جب زینب مدینے پہنچی تھی نہ سے ہوا رو تو اس نے ایک مرتبہ آواز دو بیٹا سید سجاد میں نانا کے قبر پہ جاؤں گی ایسے ہوا رو زینب آئے تمام ہوا نانا کے قبر پہ پہنچے اور پہنچنے کے بعد آواز دو بیٹا لوگوں سے کہہ دے ذرا دور ہٹ جائے اور سید سجاد نے کہا بھائی ذرا دور ہٹ جاؤ مومنہ دور ہٹ جاؤ مدینے والے دور ہٹ جاؤ اب تو مدینے والے دور ہٹے تو زینب آئی نانا کے قبر پر نانا ارے سنانی لے کے آئے ہو اے نانا کربلا میں 18 سال کا اکبر مارا گیا اے نانا 6 ماہ کا علی اکبر تیرہ سن کا نشانہ ہو گیا اے نانا اے نانا ارے قاسم کے واسطے پامال کر دیا گیا نانا میں کیسے کہوں ارے میرے دونوں لال اور محمد ارے کربلا کے میدان میں خاک خون غلطیدہ ہو گئے اے نانا آپ کو کیسے سناؤ نانا ارے آپ کا لال حسین جسے آپ اپنے پشت پہ سوار کرتے تھے جس کے لبوں کا بوسہ لیتے تھے جس کے گلے کا بوسہ لیتے تھے نانا ارے اسے زخمی کیا گیا نانا اس کا دوا کاٹ لیا گیا نانا اور اس کے بعد زینب نے کہنا شروع کیا نانا اور بھی سناؤ کیا ہوا بھائی مار دیا گیا خیمہ جلا دیا گیا گھر لوٹ لیا گیا اے نانا ہمارے سر سے چادر چھین لی گئی ہمارے سرے پہ چادر نہیں تھی نانا ہمیں اسیر کیا گیا یہ کجاوا ان پہ دکھایا گیا اور اس کے بعد ہمیں بازار کفر شام میں لے جایا گیا منادی نگاہ دے رہا تھا اے تماشا دیکھنے والے تماشا دیکھو ارے یہ ندی کی نوازیاں ہے یعنی کی بیٹیاں ہیں نانا اے نانا کیسے ٹکاؤ نانا اور اس کے بعد زینب نے اپنے بازوؤں سے رٹا ہٹائے نانا ارے دو اور نشانیاں لے کے آئی ہو اے نانا یہ کہہ کے ایک مرتبہ زینب نے رٹا ہٹائے نانا یہ بازو پہ میل کے نشان دے دو اور اس کے بعد ایک خون بھرا ہوا کرتا نکالا قبر رسول پہ رکھا نانا یہ آپ کے نواسے کا کرتا قبر رسول گھر پر آئی ارے زینب میں کربلا کے میدان میں تھا میں دیکھ رہا تھا اے سوگوارو اب تمہاری نگاہوں کے سامنے اس دیدے کے ہماری کی شدید آ رہی ہے سوگوارو جب مدینے پہنچی تھی تو کہتی ہوئی پہنچی تھی مدینہ تو جت بنا لا تقبلینا وبن حسرات الحیات جینا اے مدینے والوں اے سرور اس بیماری میں جناب لیلا کی وہ ماں کہ جس کا 18 سال کا لال مارا گیا تھا سوگوارے وہ ماں جس کا 18 سال کا لال مارا گیا تھا سوگوارے کیسے کہوں اس ماں کے دل سے ذرا پوچھو میری ماں اور بہنوں ذرا تصور کرو تمہارا اگر 18 سال کا لال ہو تو تمہیں کتنی تسکین ملتی ہے اے سوگوارے اب اس بیٹی کی ہماری کی سبھی آ رہی ہے کہ جس کا 6 ماہ کا لال ارے باپ نے کہہ کے لے گیا تھا ماں سے کہا تھا گھبراؤ نہیں میں پانی پلا کے لے آتا ہوں لیکن ہائے اب جب حسین لے کے چلے تو کاری کہتی ہے کیا لگا پورے فرمولا کا نشانہ بن گیا ہے حسین کیسے جائے آشورے تو تم شبیر کا تم اعمال کرتے ہو نا تو اعمال کے بعد 7 مرتبہ آگے بڑھتے ہو اور کہتے ہو انا للہ و انا الیہ راجعون اور 7 مرتبہ پیچھے ہٹتے ہو تو کہتے جاتے ہو ادم بتدا ہے وہ تسلیم اللہ نے یا اسی وقت کی حسین کے پاس وہ سوگوارو تمہاری نگاہوں کا سامنے استقبال کرے اس بیوی کی ہماری کشمی کی جس کا لال قاسم تھا اے سرکوار رونے کے لیے جمعہ کافی ہے کہ جب قاسم میدان کربلا میں گئے ہیں 13-14 سال کا سن لکھا ہے مقتل میں سوگوار تاریخ کہتی ہے ایک مرتبہ قاسم کی ماں اسے معلوم ہوا سوگوارو میرا لال
माले सुबह अस्ता हो गया है, सुबह ग्यारहवीं महर्राम। अरे ये उम्रा परवा लाशे कासिम के सराहने बैठी हुई बयान कर रही थी, ए मेरे लाल, ए मेरे लाल कासिम खुदा हाते माँ जा रही है ले से गुड़े तुम्हारे निगाहों के सामने, और वो आ रहे हैं झूठे की शक्ति आ रही है से गुआरो, ये झूठ आ रहा है, ये झूठ आ रहा है से गुआरो, उस बेशीर का झूला, उस बेशीर का झूला से गुआरो, तो बेटूबे में झूल न सका, जालिमों ने झूल का निशाना बना दिया, ऐसे गुआरो झूला अली अकबर की निशानी है ना से गुआरो। अरे आलमाम से पूछे पूछो से गुआरो कि जब आलम को लूट के अरे बाहर लौटाए गए, अरे माँ की ये झूल ऐसे लिपटी जैसे अकबर में हुआ, अरे माँ कहो अली अकबर के झूले को से गुआरो। से गुआरे सुनो गए रवायत का फिकड़ा सुनाओ जो काफिला मदीने आ गया ना से गुआरे, तो एक दिन जनाबे हैं अपने जनाबे श्री हरि सज्जाद ने कहा कि ए मेरा सैयदे सज्जाद अपनी माँ से कहो कि अब साये में चले, बड़ा जमाना गुजर गया है वो साये में नहीं बैठी है, हमेशा धूप में बैठती है, रात भर रोज में बैठती, एक मतलब सैयदे सज्जाद आए और आकर कहा अम्मा चलिए घर के अंदर चलिए, ये सुनना था कि रबाब आसमान की तरफ देखा और आवाज भी परवरदिगार एक इमाम से वादा करके आई थी कि साये में नहीं बैठूंगी, एक इमाम वक्त हुक्म दे रहा है, इमाम के हुक्म को मानना वाजिब है, मैं घर में जा रहा हूँ लेकिन मेरी इज्जत जा रही हूँ लेकिन मेरी इज्जत रख लेना, ये कहकर कदम उठाया, पहला कदम दरवाजे के अंदर रखा और वो कफन उछली से परवास कर गई। अरे उसने कफन के बाद अब तो सामान खोला गया तो सोमवार तारीख आवाज देती है रबाब के उस पोटली में से, अरे सकीना की बालू अली अकबर के झूले के जली हुई लकड़ी, देखने वालों ने देखा तारीख आवाज देती है रबाब दुनिया से चली गई, हमारियां खत्म हो गई, शकी है खत्म हो गई, लेकिन सो गुआरो हम जाएंगे यकीनन खत्म हो गई तकलीफ, जो कहना था मुझे कह चुका, लेकिन सो गुआरो आज दिल से पुरछाते देखो यही वो दुखियारी माँ भी है, यही वो दुखियारी माँ भी है तुम्हारे दरमियान, इसी झूले में इसी जोश के दरमियान तुम्हारे पास आए, ऐसे गुआरो तो जिसने हुसैन को बड़ी मेहनतों से पाला था, चक्की पीस पीस के पाला था, और जिसने वादा किया था कि जो हुसैन पर आंसू बहाएगा मैं सैयदा अपना रूमाल लेकर हुसैन के मातमदारों के पास जाऊंगी और कहूंगी लाओ अपने आंसू मुझे दे दो, मैं जख्मे हुसैन का मरहम बनाऊंगे, लाओ से गुआरो आओ हाथ जोड़े उस दीदी की बारगाह में और कहे नौजवान आए करे दीदी सैयदा अगर हमसे हुसैन के मातम में कोई कोताही हो गई होगी तो ए दीदी उसी हुसैन का वास्ता हमें माफ कर दीजिएगा, ए दीदी खुदा हाफिज अकबर का पुरसा अकबर का पुरसा, ए दीदी अगर जिए तो अगले साल और गंदे तकी है।